अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। 79,000 खुश नसीब हिंदुस्तानियों को हज का मौका, सऊदी अरब ने मुकर्रर कर दिया कोटा। हैदराबाद में लग्जरी कारों के वर्कशॉप में मुहिम आतिशदगी। गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 2,527 नए मामला, 33 अमवात। और अमेरिका में सड़क हादसा, 2 हैदराबादी नौजवान हलाक, 3 जख्मी। और अब खबरों की तफसील। शहर के इलाके अत्तापुर में वाक़ एक लग्जरी कारों के वर्कशॉप में भयानक आग लग गई, जिसकी वजह से कीमती कारें जलकर खाकिस्तर हो गईं। ज़राए के मुताबिक उस हादसे में मर्सिडीज़ बेंज, BMW और ID जैसी कीमती गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 15 गाड़ियों को उस हादसे में नुकसान पहुंचा है। फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड के अमले को तलब करके आग बुझाने का काम किया गया। नुकसान का अंदाज़ा फौरी तौर पर नहीं लगाया जा सका। उस हादसे में कोई जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। आग लगने की वजूहात का फौरी तौर पर पता नहीं चल पाया है। जारिया साल हिंदुस्तान के 79,237 आज़मीन हज की सआदत से सरफराज हो सकेंगे। अक़लियती उमूर के वज़ीर मुख्तार अब्बास नकवी ने बताया कि आज़मीन के इंतखाब के लिए तैयारियां जारी हैं। सऊदी अरब की हिदायत के मुताबिक मुंतखब आज़मीन को RT-PC टेस्ट और कोरोना के दोनों टीके लाजमी हैं। आज़मीन का जो कोटा हिंदुस्तान के लिए मुकर्रर किया गया है, उनमें से 56,601 महदूद कर दी हैं। आज़मीन हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से 22,636 आज़मीन खानगी ऑपरेटर्स की जानिब से सऊदी अरब जाएंगे। सन 2019 में सऊदी अरब ने हिंदुस्तानी आज़मीन के कोटे में 25,000 का इजाफा किया था, जिसके साथ ही हिंदुस्तान से 2 लाख आज़मीन को हज की सआदत यकीनी हो गई थी। ताहम कोरोना की वजह से सऊदी अरब ने गुज़िश्ता 2 साल से आज़मीन की तादाद में कमी कर दी है। जारिया साल 65 साल से कम उम्र के अफराद को ही हज का मौका फराहम होगा। सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस हैदराबाद CV आनंद ने कहा कि रमज़ान के इस महीने में अल्लाह ताला हम सबके गुनाह माफ़ करे, न सिर्फ कोविड बल्कि तमाम बलाओं से हैदराबाद और रियासत तेलंगाना की हिफाजत करे। हैदराबाद सिटी पुलिस की जानिब से तारीखी चौ मोहल्ला पैलेस में दावत इफ्तार का एहतमाम किया गया था। वो इस मौके पर खिताब कर रहे थे। कमिश्नर पुलिस ने अपने खिताब में कहा कि तकरीबन 2 साल बाद हम सब मिलकर दावत इफ्तार कर रहे हैं, क्योंकि कोविड की वजह से मुमकिन नहीं हो सका था। इफ्तार से कबल मौलाना सैयद मोहम्मद कबूल बादशाह कादरी शुत्तारी मोतमद सदर मजलिस उलमाए दक्कन ने रिखत अंगेज दुआ की। दावत इफ्तार में रियासती वजीर दाखिला मोहम्मद महमूद अली, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद, डायरेक्टर जनरल पुलिस महिंदर रेड्डी के अलावा शहर की मुअज़्ज़िज़ शख्सियात ने शिरकत की। तेलंगाना के DGP महिंदर रेड्डी ने इब्राहीमपट्टनम के ACP बालाकृष्णा रेड्डी को फ़राइज़ में लापरवाही और मुबैना रिश्वतखोरी के इल्ज़ामात पर मुअत्तल कर दिया है। इत्तलात के मुताबिक ACB ने 2 रियल एस्टेट के ताजरीन श्रीनिवास रेड्डी और रघुवेंद्रा रेड्डी के जारिया साल इब्राहीमपट्टनम में पेश आई दोहरे कत्ल की वारदात की जाँच में लापरवाही का मुजाहरा किया। उस मामले की महकमे जाती जाँच की गई और ACP को मुअत्तल कर दिया गया। रियासत आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में इलेक्ट्रिक बाइक की चार्जिंग के दौरान बैटरी फटने से एक शख्स की मौत हो गई और 3 दिगर शदीद जख्मी हो गए। विजयवाड़ा के सूर्या रावपेट के शिव कुमार ने जुमा को एक इलेक्ट्रिक बाइक खरीदी थी। कल रात उसका खानदान बेडरूम में बाइक की बैटरी चार्जिंग पर लगाने के बाद महवे ख्वाब हो गया। ताहम घर में हफ्ते की सुबह उस वक्त आग लग गई जब बैटरी अचानक फट गई। शिव कुमार के साथ उनकी बीवी और 2 बच्चे भी शदीद जख्मी हो गए। इलाज के दौरान शिव कुमार की मौत हो गई। उसकी बीवी की हालत तशवीशनाक है। हिंदुस्तान में कोरोना केसेस की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। हफ्ते को दी गई मालूमात के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों में 2,527 नए केसेस दर्ज हुए हैं। उसकी वजह से मुल्क में एक्टिव केसेस की तादाद बढ़कर 15,079 हो गई है। ये लगातार चौथा दिन है जब कोरोना के 2,000 से ज़्यादा केसेस सामने आए हैं। पॉजिटिविटी की शरह 0.56% बरकरार है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से 33 अफराद जाँ बहक हुए हैं। मध्य प्रदेश के वज़ीर आला शिवराज सिंह चौहान ने आज यहां वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से मुलाकात करते हुए उन्हें खरगोन में हुए फ़िरका वाराना तशद्दुद, रियासत में लॉ एंड आर्डर की सूरत हाल, माओ नवाज़ का मसला, स्लीपर सेल से वाबस्ता दहशतगर्दों की गिरफ्तारी से मुतल्लक़ वाक़यात से लेकर ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया और प्रवासी भारतीय दिवस सम्मेलन और ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के लिए मध्य प्रदेश आने की दावत दी।
خزانہ اور کارپوریٹ امور کی مرکزی وزیر نرملا سیتارمن اور عالمی بینک گروپ کے صدر ڈیوڈ مالپاس نے کووڈ-19 وبا سے ہندوستان کی مسلسل بازیابی، عالمی معیشت اور خصوصی طور پر ہندوستان پر روس یوکرین جنگ کا اثر، معیشت اور WBG کا کردار، قرض لینے کی واحد اور دیگر ملکوں سے گارنٹی کے امکان کا تلاش، ہندوستان کی G20 صدارت اور CD کے جانے کے بعد ہندوستان میں عالمی بینک کی قیادت وغیرہ پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اتوار کو جموں و کشمیر کا دورہ کریں گے اور وہاں یوم قومی پنچایتی راج پر سامبا ضلع کو پلی گرام پنچایت سے ملک کی تمام گرام سبھا سے خطاب کرنے کے ساتھ ہی 20,000 کروڑ روپے کے مختلف پروجیکٹس کا سنگ بنیاد بھی رکھیں گے۔ سنگم نگری پریاگ راج کے تھروائی تھانہ علاقے میں کھیوراج پور گاؤں میں جمعہ کی رات ایک ہی خاندان کے 5 افراد کے قتل سے سنسنی پھیل گئی۔ بتایا جا رہا ہے کہ ملزمین نے مہلوکین کو اینٹ اور پتھر مار کر قتل کرنے کے بعد گھر کو آگ لگا دی۔ اس دوران ایک 5 سالہ بچی پر بھی حملہ کیا گیا، اسے ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق اس واقعے میں 5 سالہ بچی ساکشی بیٹی سنیل زخمی ہوئی ہیں، انہیں پریاگ راج کے سورو پرانی ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا ہے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس نے موقع پر پہنچ کر تفتیش شروع کر دی۔ دراصل تھروائی تھانہ علاقے کے تحت کھیوراج پور میں ہفتے کی صبح ایک ہی خاندان کے 5 لوگوں کے قتل سے علاقے میں کوہرام مچ گیا ہے۔ SP گنگا کراس آفیسر بشمول بڑی تعداد میں پولیس فورس کے ساتھ موقع پر پہنچے۔ اس کے ساتھ ہی واقعے کی اطلاع ضلع مجسٹریٹ سنجے کھتری اور SSP پریاگ راج اجے کمار کو بھی دی گئی۔ وزیر اطلاعات و نشریات نے نجی ٹیلی ویژن چینلوں کے ذریعے یوکرین روس جنگ اور شمال مغربی دہلی میں حالیہ تشدد کی کوریج پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے ان سے تحمل کا مظاہرہ کرنے، جھوٹے دعووں سے بچنے اور مقررہ ضابطوں پر عمل کرنے، نیز سنسنی خیز اور تہمت آمیز سرخیوں کا استعمال نہ کرنے کا مشورہ دیا ہے۔ BJP OBC مورچے کے جنرل سیکرٹری یشپال سورنا نے کہا ہے کہ آنے والے دنوں میں نہ صرف کالجوں بلکہ عوامی مقامات پر بھی حجاب پہننے پر پابندی لگنے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ یورپی ممالک پہلے ہی عوامی مقامات پر حجاب پر پابندی لگانے کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ ہم جو ہندو دیش بنانے کا خواب دیکھ رہے ہیں، اس کے لیے عوامی مقامات پر حجاب پر پابندی لگانے کی شدید ضرورت ہے۔ ادھر حجاب پہننے پر پابندی کے خلاف آواز اٹھانے والی 2 درخواست گزار عالیہ اسدی اور ریشما، جو اپنی 12ویں جماعت کے امتحانات لکھنے کے لیے پہنچی تھی، جمعہ کے روز کرناٹک کے ضلع اڈپی میں حجاب پہن کر امتحانات لکھنے کے اصرار پر انہیں واپس کر دیا گیا۔ فلمی انداز میں ایک شاطر دلہن شادی سے 3 دن قبل اپنی ساس اور ننند کو چائے میں نیند کی دوا دینے کے بعد گھر سے رقم لوٹ کر فرار ہو گئی۔ یہ واقعہ مدھیہ پردیش کے مندسور میں پیش آیا۔ اس علاقے سے تعلق رکھنے والے ایک شخص کی شادی میں تاخیر ہو رہی تھی، جس پر اس خاندان نے شادی کے لیے رتنلام سے تعلق رکھنے والی منگلا سے رابطہ قائم کیا۔ اس خاتون نے 2 لاکھ روپے وصول کر کے نرمدا پور کی رہنے والی آرتی بندو نامی لڑکی سے رشتہ طے کروایا۔ اس اثناء میں آرتی بندو اپنے سسرالی مکان پہنچی اور اس نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، جس وقت مکان میں اس کی ساس اور ننند تنہا تھے، انہیں چائے میں نیند کی دوا پلانے کے بعد 1 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئی۔ اس چال باز دلہن کے خلاف پولیس نے کیس درج کر لیا ہے۔ امریکہ میں پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں 2 طلباء فوت ہو گئے، جن کا تعلق حیدرآباد سے بتایا گیا ہے۔ شکاگو کے قریب الیگزینڈرا کاؤنٹی کے پاس جمعرات کی صبح کی اولین ساعتوں میں مخالف سمت سے آنے والی 2 کاریں متصادم ہو گئیں۔ اس حادثے میں نظام پیٹ سے تعلق رکھنے والا 23 سالہ ومشی کرشنا اور اس کا دوست 23 سالہ پاون سورنا موقع پر ہی فوت ہو گئے۔ ان کے ساتھ گاڑی میں سوار ان کے 3 دوست ڈی کلیان، کارتک اور شریکانت زخمی بتائے گئے ہیں۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ 79,000 خوش نصیب ہندوستانیوں کو حج کا موقع، سعودی عرب نے مقرر کر دیا کوٹا۔ حیدرآباد میں لگژری کاروں کے ورکشاپ میں مہم آتش زدگی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا کے 2,527 نئے معاملات، 33 اموات۔ اور امریکہ میں سڑک حادثہ، 2 حیدرآبادی نوجوان ہلاک، 3 زخمی۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہے، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔